टैक्सी, पीली टैक्सी और ये कौन सी दो पार्टियां थी आपको भी पता है। अब वो दोनों दोनों इकट्ठी बैठी हुई हैं तो क्या फायदा। जब आप लोगों ने अगर बैठने एक साथ है तो मिल के आवाम के लिए बैठ जाओ, आवाम के लिए कुछ अच्छा सोच लो। इनको सिर्फ अपना फायदे के लिए इकट्ठे हो जाते हैं, जब अपना फायदा खत्म हो जाता है, इलेक्शन आ जाते हैं, एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। अगर जादूगर मुल्क चल सकता तो वो क्यों नहीं आ सकते नवाज शरीफ मरते क्यों नहीं है, उल्टा उन्हीं के खिलाफ सब कुछ हो रहा है। हाँ, मुश्किल तस्कीन भी हमारी नजर में फेल हो गया। अब अल्लाह कोई नया मॉडल तैयार करें, मरियम को खुद आना पड़ेगा, शायद तब भी वो बुशरा बीबी को गंदा नहीं कर सकेंगी। एक ही सियासी जमात ऐसी है जिन्होंने हमेशा औरत को बापर्दा से बेपर्दा किया, बापर्दा से बेपर्दा किया। अच्छा, लेकिन वो इस नहज पे लेके आ गए हैं अवाम को कि लोग वो उस बात को जो इनकी छुपे हुए करतूत हैं वो सामने लाने पे मजबूर हो जाएंगे। इसलिए इनको सोचना चाहिए कि हम कहाँ खड़े हैं, जब बजाय इसके कि अवाम की हर जुबान पे इनकी कहानियां हों। ये ना तो नवाज शरीफ वो इतना बाकरदार था कि उसकी मसाले दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं राय गुलाम अली आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज जिस टॉपिक पे मैं अवाम से बात करने आया हूँ वो टॉपिक है पाकिस्तान में ख़वातीन का सियासत में किरदार। पाकिस्तान की तारीख में हमेशा ख़वातीन को जो सियासत में देखा जाता है, हमने बड़े बड़े बयानात सुने, मुख्तलिफ प्रोपेगेंडा देखे, और कभी औरत को देखा जाता है कि औरत की तस्वीर को हेलीकॉप्टर के जरिए नीचे गिराया जाता है। वो कौन है औरत, वो आप भी जानते हैं। कभी हमने देखा औरत को पार्लियामेंट हाउस के अंदर खड़े होके उनको पीली टैक्सी कहा जाता है और उसके बारे में एक कंपेन की जाती है। कभी एक औरत को ट्रैक्टर ट्राली से तशबीह दी जाती है, और कभी औरत को जादूगरनी और इस तरह के बयानात दिए जाते हैं। हमारे माशरे को हो क्या गया है कि हम अदम बर्दाश्त का जो शिकार हो गए और एक खास मखसूस प्रोपेगेंडा को लेके चलते हैं और औरत की तजलील करते हैं, जबकि औरत का मकाम जो इस्लाम में है वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, हमारा इस्लाम खुलेआम बताता है। मैं पाकिस्तानी अवाम से आज बात करने आया हूँ कि वो इस टॉपिक पे क्या कहते हैं और इसका सद्देबाब क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। देखिए जी, सबसे पहले बात ये है कि जैसे हुक्मरान है तो वो वही यही वाला प्रोपेगेंडा करेंगे कि जो हक और सच के साथ खड़ा है उसको गंदा करेंगे। मेरा बुशरा बीबी के लिए एक यही मैं अपना मेरा जाती शेर है, मैं कहना चाहूंगी, हक और सच के साथ खड़ी थी बहादुरी से, हक और सच के साथ खड़ी थी बहादुरी से, हौसला उसका दुश्मन को खाक कर गया। कि सिर्फ और सिर्फ बुशरा बीबी जो है वो एक निजाम पे ज़रब है, जहाँ पे औरत जो है वो गिराज की कहानी जहाँ पे औरत की शुरू होती है, तो वहाँ पे एक बापर्दा औरत जो है उनके मुंह पे तमाचा है, वो उसको बर्दाश्त नहीं कर रहे। वो उस निज़ाम को जो है इस्लाम का निज़ाम है उसको लाने नहीं दे रहे। वो यहूदी निज़ाम के खुद पैरोकार हैं और खान को हमेशा कहते रहे। हालांकि खान जो है वो उधर से इन्होंने वो बुशरा बीबी के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया, उधर से वो दूसरी भी वो मेल्स भी सामने आ गई सारी उसकी कि कैसे वो खान को इस्लाम के वो यहूदी निज़ाम के लिए खतरा समझते हैं। अच्छा, एक तरफ आप कह रही हैं बुशरा बीबी के खिलाफ जाती हो रही है, दूसरी तरफ आप गिराज की बात भी कर रही हैं। लोगों को पता है ये क्या बात है, क्यों आप ऐसा करते हैं? एक तरफ आप बुशरा बीबी को सपोर्ट कर रही हैं, दूसरी साइड पे आप एक खतून की तजलील कर रही हैं। हम ये उनका अपना इकदाम है कि वो हमें आस्ता आस्ता से जो बात जो इस तरह के घटिया माशरा हम डेवलप नहीं करना चाह रहे थे, ना इस तरह की बात करना चाह रहे हैं, लेकिन वो इस नहज पे लेके आ गए हैं अवाम को कि लोग वो उस बात को जो इनकी छुपे हुए करतूत हैं वो सामने लाने पे मजबूर हो जाएंगे। इसलिए इनको सोचना चाहिए कि हम कहाँ खड़े हैं, जब बजाय इसके कि अवाम की हर जुबान पे इनकी कहानियां हों। ये ना तो नवाज शरीफ वो इतना बाकरदार था कि उसकी मसाले दी जाए, ना उसकी बाकी जो हैं जो एस्टेब्लिशमेंट जब वो सारे इतने वो करदार के पक्के हैं कि वो उनकी भी बड़ी कहानियां और बड़ी स्टोरियां। जब ये एक पर्दा और बाकरदार औरत को उसके ऊपर तोहमत लगाएंगे तो अल्लाह का भी एक निज़ाम है, औरत बापर्दा हो या बेपर्दा हो उसकी रिस्पेक्ट हर एक पे लाजम है। ये मजहब ने उसको हक दिया कि वो घर से बाहर भी आए, हुकूमत भी करे घरों में। हमारा निज़ाम जब एक औरत को इज्जत नहीं देंगे आप उसको, और ये निज़ाम जो है ये इमरान खान ने जब पीटीआई ने नहीं शुरू किया, ये 75 साल से चल रहा है। अगर नून लीग आई है तो पीपी की जो है वो मैन बेनजीर जो है उसको कहाँ पे पहुंचाया गया, उनकी आती है तो उनकी। अब ये सारे इकट्ठे हैं क्योंकि एक जो ऐसा लीडर जो है जेल में बैठा हुआ है जो इस सारे निज़ाम को जो है वो गिराने के लिए और इस्लाम का निज़ाम और एक अच्छा सच्चा निज़ाम लाने के लिए तैयार। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। मैम क्या कहती हैं आप, ये जो कैंपेन चल रही है इसकी वजह क्या है, ये क्यों चल रही है? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम। दूसरी बात ये कि आप तारीख उठा के देख लें, कभी भी आप हम अब कहते हैं कि फलां फौज वाले ये कर रहे हैं, फलां ये कर रहे हैं, फलां ये कर रहे हैं, नहीं, कोई कुछ नहीं कर रहा। एक ही सियासी जमात ऐसी है जिन्होंने हमेशा औरत को बापर्दा से बेपर्दा किया, बापर्दा से बेपर्दा किया। अच्छा, आपको तारीख में याद होगा बेनजीर भुट्टो साहिबा के साथ क्या हुआ।
وہ تب تو فوج کا تو کانسیپٹ ہی نہیں تھا کہ عام عوام کے مائنڈ میں کہ وہ کچھ کر سکتی ہے. تب بھی اس گورنمنٹ نے، نون لیگ کی گورنمنٹ نے، نواز شریف نے اور ان لوگوں نے اور مریم کے پاپا نے جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی، تب ہم ان کے سپورٹر تھے. ہم بینظیر صاحبہ بہت اچھی خاتون تھی، شاید وہ زندہ ہوتی تو آج پاکستان اچھی لیڈر جی بہت اچھی لیڈر تھی. اس کے بعد خان صاحب آئے ہیں. خان صاحب کے دور میں آپ کو پتا ہے شیریں مزاری صاحبہ کے ساتھ کیا کیا گیا، ان کو ٹریکٹر ٹرالی، وہ فردوس عاشق اوان کو بھی ایسے الفاظ سے القاب سے نوازا گیا. لیکن اب اس کو فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ایسی عورتوں کو فرق کم ہی پڑتا ہے، کیونکہ وہ اب نون لیگ کے ساتھ ملی ہوئی ہیں. ان کی کچھ فیڈ اپ اسٹیبلشمنٹ چل رہی ہے، ان کے ساتھ تو بات چیت چل رہی ہے. لیکن جو غیرت مند انسان ہوگا وہ یہ سوچے گا کہ یار تاریخ میں دیکھ لو، نون لیگ نے سب کو ننگا کرنے کی کوشش کی ہے، اور جب کرنے کی کوشش کی ہے تب یہ خود ننگے ہوئے ہیں. ایک بھی دن کوئی بھی بیان آپ اٹھا کے بشرا بی بی کا دکھا دیں، یہ ہوتی ہے اعلیٰ ظرف کی نشانی. انہوں نے نکاح کا، ان کو کرپشن میں کوئی نہیں ملا خان صاحب کے خلاف، ٹھیک ہے. انہوں نے نکاح عدت کیس ڈال دیا، وہ جھوٹا ثابت. کبھی کسی کو لے آتے ہیں، کبھی کسی کو لے آتے ہیں. یہ بھی اسی پارٹ کا حصہ ہے، جیسے خواب ارمانی کا آ گیا، جیسے وہ آپ کے دوسرے پہلے وہ گلا لئی آ گئی، عائشہ گلا لئی آ گئی، اس طرح ریحام خان آ گئی. جی حاضرہ، یہ بالکل اسی کا ایک پارٹ ہے. تسکین فیل ہو گیا، اب اگلا کوئی ماڈل تیار کر کے ہاں، مشرا تسکین بھی ہماری نظر میں فیل ہو گیا، اب اگلا کوئی نیا ماڈل تیار کریں. مریم کو خود آنا پڑے گا، شاید تب بھی وہ بشرا بی بی کو گندا نہیں کر سکیں گی. ہمیں تو شرم آ رہی ہے کہ ہم مسلمان اور مسلمان ہونے کے ناطے ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ جو پراپوگنڈا لوگ کرتے ہیں، یہ جھوٹے بھی ہیں، مکار بھی ہے، ساری چیزیں ان میں پائی جاتی ہے. کون سی انسانیت والی بات ہے کہ عورتوں تک اور گھروں تک گالا پہنچی ہے، اور ان کے پاس کوئی چیز نہیں ان کو ملتی، تو اب یہ گھروں تک کہاں پہنچے ہیں. تو گھروں والی بات اگر انہوں نے شروع کیا تو پھر تو بہت ساری شروع ہو سکتی ہیں، جو آپ لوگ سب لوگوں کو سمجھا کہ یہ گھروں پہ آئیں گے تو باقی لوگ بھی گھروں پہ جائیں. تو ان کو شرم آنی چاہیے، کم از کم انسانیت کے ناطے کوئی انسانوں والی بات ہونی چاہیے. اتنا ظلم اور انتہا اور نہیں ہونی چاہیے. اتنا بڑا ملک ہے، وہ جادو ٹونے پہ چل سکتا ہے. یہ ایسے کسی کی جو ہے نا ذات پہ ایسا بلیم نہیں کرنا چاہیے. اور یہ گھسیٹنے والی جو سیاست ہے، اگر آج نواز شریف ہے تو نون لیگ کے پیپل پارٹی کے بارے میں غلط بات کر رہا ہے، کل کو پیپل پارٹی ہوتی ہے وہ پی ٹی آئی کے بارے میں، تو یہ ایک دوسرے کو گھسیٹنے والی سیاست ہے. نکل کر عوام کے بارے میں سوچا جائے کہ عوام کس حال میں ہے. اچھا، یہ ہم نے دیکھا کبھی وہ کہہ رہے ایک وزیر اعظم ہے، وہ ایک خاتون کو پیلی ٹیکسی کہتا تھا، ایک نے ٹریکٹر ٹرالی کہہ دیا، اور یہ نظام مطلب پاکستان میں کیا یہ صحیح ہوتا ہے؟ نہیں، یہ بالکل غلط ہے. دیکھیں، اگر آپ نے گالم گلوچ بھی کرنی ہے اور پھر جب آپ نے اپنا مفاد دے کے پھر اکٹھے ہو کے بیٹھنا ہے. ابھی آپ نے جو بات کی پیلی ٹیکسی اور یہ کون سی دو پارٹیاں تھیں آپ کو بھی پتا ہے. اب وہ دونوں اکٹھی بیٹھی ہوئی ہیں تو کیا فائدہ؟ جب آپ لوگوں نے اگر بیٹھنا ہے ایک ساتھ ہے تو مل کے عوام کے لیے بیٹھ جاؤ، عوام کے لیے کچھ اچھا سوچ لو. ان کو صرف اپنا فائدے کے لیے اکٹھے ہو جاتے ہیں، جب اپنا فائدہ ختم ہو جاتا ہے، الیکشن آ جاتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف ہو جاتے ہیں. اس کے پیچھے تو ظاہر سی بات ہے، اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. آپ کو بھی اس چیز کا بہتر پتا ہوگا. یہ سائنسی ترمیم سے توجہ ہٹاؤ مہم ہے، ظاہر سی بات ہے. ان کا ملک ہے، جو سی مرضی ترمیم بنائے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں. ہم تو کہنے والے بھی کوئی نہیں. یار نوجوان 65% نوجوانوں کا ملک ہے، ان کا کہاں سے ملک ہے؟ 65% کیا ہے؟ نوجوان تو باہر جا رہا ہے. نوجوان باہر کیوں جا رہا ہے؟ یہاں پہ اپرچونٹیز نہیں ہے، باہر ہی جانا. ذمہ دار کون ہے اس کا؟ ذمہ دار وہی سسٹم بنانے والے ہیں. انڈیا میں سسٹم بنانے والا، انڈیا میں بھی یہی ہے، بنگلہ دیش میں یہ، ساؤتھ ایشیا یہی چیز چل رہی ہے. اس لیے یورپ جاتے ہیں، امریکہ جاتے ہیں. وہاں پہ پوائنٹ ہے، اگر جادو کے ملک چل سکتا تو وہ کیوں نہیں آ سکتے؟ نواز شریف مرتے کیوں نہیں ہے؟ الٹا انہی کے خلاف سب کچھ ہو رہا ہے. اگر جادو کے ذریعے انہی کے خلاف سب کچھ ہو رہا ہے پھر تو.